बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आपको अपने चैनल अवर फैतुल इस्लाम खुशामदीद कहती हूँ। आज की इस वीडियो में हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ऊँट का वाक़या आपको सुनाएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के दरमियान तशरीफ फरमा थे। सब खामोशी से अदब के साथ बैठे थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुन रहे थे और दिल में नूर समेट रहे थे। अचानक दूर से गर्द उड़ती हुई नजर आई। सबकी नजरें उस तरफ उठ गईं। एक ऊंट पूरी रफ्तार से दौड़ता हुआ आ रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे उसे किसी बड़ी मुसीबत ने घेर लिया हो और वो किसी पनाह की तलाश में हो। वो सीधा आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब रुका, फिर आहिस्ता आहिस्ता सर झुकाकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों के करीब होने लगा, जैसे कोई अपने दिल का हाल कह रहा हो, कोई राज बयान कर रहा हो। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शफकत से फरमाया, पुरसुकून हो जा। अगर तू सच्चा है तो तेरा सच तुझे फायदा देगा और अगर झूठा है तो उस झूठ की सजा पाएगा। बेशक जो हमारी पनाह में आ जाता है अल्लाह ताला भी उसे अमान दे देता है और हमारे दामन में पनाह लेने वाला कभी नामुराद नहीं होता। सहाबा ये मंजर हैरत से देख रहे थे। एक सहाबी ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ऊँट क्या कह रहा था? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कह रहा है कि इसके मालिकों ने इसे ज़िबा करके इसका गोश्त खाने का इरादा कर लिया था, तो ये उनसे भाग आया है और इसने मुझसे मदद मांगी है। हम सब अभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाबरकत महफिल में गुफ्तगू में मशगूल थे। देखा तो चंद आदमी तेजी से भागते हुए आ रहे थे। जैसे ही ऊँट ने अपने मालिकों को आते देखा, फौरन घबराकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरे मुबारक के करीब हो गया और आपके पीछे इस तरह झुकने लगा जैसे बच्चा अपनी माँ के आंचल में पनाह लेता है। मालिक करीब आए और अदब से अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हमारा ऊँट है जो 3 दिन से हमारे पास से भागा हुआ था। आज हमें ये आपकी खिदमत में मिला है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये मेरे सामने अपनी शिकायत बयान कर रहा है। ये कहता है कि तुम्हारे पास ये कई साल तक पलता रहा। जब मौसम गर्मा आता तो तुम इस पर सवार होकर हरी घास और चारे वाले इलाकों की तरफ जाते। जब मौसम सरमा आता तो तुम इस पर सवार होकर गर्म इलाकों की तरफ कूच करते। मगर अब जब ये बुढ़ापे और कमजोरी की हालत को पहुंच गया है तो तुमने इसका गोश्त खाने का मंसूबा बना लिया है। ये सुनकर वो सब शर्मिंदा हो गए और अर्ज करने लगे, खुदा की कसम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बात बिल्कुल वैसे ही है जैसी आपने बयान फरमाई है। ये सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निहायत नरम लहजे में फरमाया, क्या एक अच्छे खिदमत गुजार की उसके मालिकों की तरफ से यही जजा होती है? ऊँट के मालिक शर्मिंदगी से सर झुकाकर अर्ज करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब हम न इसे बेचेंगे और ना ही इसे ज़िबा करेंगे। रहमते दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठीक है, मगर मैं इसे अपने पास रखूंगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ऊँट को 100 दिरहम में खरीद लिया। खरीदने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराकर उसकी तरफ देखा और फरमाया, ए ऊँट, जा तू अल्लाह की रजा के लिए आज़ाद है। ऊँट ने फौरन अपना मुंह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरे मुबारक के करीब लाकर एक खास सी आवाज़ निकाली जैसे कोई दुआ दे रहा हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमीन। फिर ऊँट ने दोबारा आवाज़ निकाली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, आमीन। उसने तीसरी मर्तबा भी दुआ दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी बार भी फरमाया, आमीन। जब ऊँट ने चौथी मर्तबा दुआ दी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू बह निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दीदा हो गए और खामोश होकर सुनने लगे। सहाबा हैरान थे। उन्होंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ऊँट क्या कह रहा था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसने पहली मर्तबा कहा,
اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ آپ کو اسلام اور قرآن کی طرف سے بہترین جزا عطا فرمائے۔ میں نے کہا آمین۔ پھر اونٹ نے دوسری مرتبہ کہا، قیامت کے دن آپ کی امت سے اسی طرح خوف کو دور فرمائے جس طرح آپ نے مجھ سے خوف کو دور کیا ہے۔ میں نے کہا آمین۔ اس کے بعد اس نے تیسری دعا کی، اللہ تعالیٰ آپ کی امت کے خون کو دشمنوں سے اسی طرح محفوظ رکھے جس طرح آپ نے میرا خون محفوظ فرمایا ہے۔ میں نے کہا آمین۔ پھر اونٹ نے چوتھی دعا کی، اللہ تعالیٰ آپ کی امت کے درمیان کبھی جنگ و جدال پیدا نہ ہونے دے۔ یہ سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ آپ نے نہایت رغبت آمیز لہجے میں فرمایا، یہی دعا میں نے بھی اپنے رب سے مانگی تھی۔ پہلی 3 دعائیں اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لی، لیکن اس آخری دعا کو منظور نہیں فرمایا۔ جبریل علیہ السلام میرے پاس اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر آئے اور فرمایا کہ یہ امت آپس میں لڑائی جھگڑے کرے گی اور اسی میں فنا ہوگی۔ جو کچھ ہونا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے قلم سے پہلے ہی لکھا جا چکا ہے۔ یہ سن کر صحابہ کرام کے دل بھاری ہو گئے۔ محفل میں گہرا سکون چھا گیا۔ سب سوچ رہے تھے کہ یہ امت جو آج حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھی ہے، کل ایک دوسرے کے خلاف تلواریں اٹھائے گی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت درد بھرے لہجے میں فرمایا، اے میرے صحابہ سن لو، میں نے تمہیں وہ بات بتا دی جو اللہ کے حکم سے تمہارے سامنے آئی، لیکن تم میں سے جو چاہے اس فتنے سے بچ سکتا ہے۔ کہا قرآن کو مضبوطی سے تھام لو، ایک دوسرے سے محبت کرو اور ظلم سے دور رہو۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کی طرف دیکھا جو اب اطمینان سے قریب کھڑا تھا اور فرمایا، یہ بے زبان جانور آج تمہیں سبق دے گیا ہے کہ مشکل وقت میں کہاں پناہ لی جاتی ہے۔ جو میری پناہ میں آیا اللہ نے اسے امان دی، تم بھی اپنے ایمان کو میرے دین کی پناہ میں رکھو۔ یہ فرما کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کو آزاد کر دیا۔ اونٹ نے ایک بار پھر سر جھکا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا۔ اس کے بعد صحابہ کرام اور مدینہ کے لوگ جانوروں کے ساتھ پہلے سے زیادہ نرمی اور محبت کرنے لگے، اور یہ بات سب کے دل میں بیٹھ گئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت ہر مخلوقات کے لیے تھی۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو مزید ایسی اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔